background is I'm a thoroughbred Pakistani. I'm basically an engineer by profession. टोपी आपकी पहनते हैं जी ये लाल। बहुत से लोग समझते हैं कि इसका ताल्लुक मेरे नजरियात से, असल में इसका ताल्लुक मेरे जुकाम से। तो जुकाम को कैसे? वो असल में कुछ काम करने के लिए आदमी को सरगर्म कारकुन होना पड़ रहा है, जिससे सरगर्म रहता है। सरगर्म रहता है। 14 अगस्त का दिन था, बहुत सारे बच्चे पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे लगाते हुए फिर रहे थे। उसमें से एक बच्चे का नारा हमें बहुत पसंद आया and we really loved it, wanted to share it. उसने कहा पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह, then he shouted हिंदुस्तान का मतलब क्या, और यहां जरा चौंक गए, then he came up with पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह, हिंदुस्तान का मतलब क्या कि भाड़ में जाए हमको क्या। अल्लाह की कसम आप खुश नसीब हैं कि इस दौर में पैदा हुए हैं, कि अल्लाह ताला ने अब जो तकदीर खोलनी है उसका जरिया और उसका इंस्ट्रूमेंट अल्लाह ने आपको बनाना है। कोई पॉसिबिलिटी नहीं थी कि ये पाकिस्तान बच जाता। अल्लाह के फजल से 1947 में हम बचे भी, हम बुरूज पे पिपाए, हमें चोट लगी 71 में, कोई बात नहीं, कौमों को लगती है। लेकिन उस वक्त से लेकर आज तक ये पाकिस्तान, जिसको दुनिया समझ रही थी कि अब ये पहले 47 के बाद फिर 71 के बाद नहीं बचेगा, वी रोज टू बिकम अ न्यूक्लियर पावर, जिसको दुनिया समझती थी ये कमजोर मुसलमान मुल्क है, हमने सोवियत यूनियन से टक्कर ली, तोड़ के इसको अलग करके रख दिया, 20 करोड़ मुसलमान आजाद कराए जो सेंट्रल एशिया में पिछले 150 साल से सोवियत गुलामी में थे। पाकिस्तान एयरफोर्स इज द ओनली एयरफोर्स इन द वर्ल्ड जिसने बैकवर्क इंडियन एंड इसराइली एयरक्राफ्ट को एयर टू एयर कॉम्बैट में मार के गिराया हुआ है। दे स्केयर्ड ऑफ अस, दे टेररिज्ड ऑफ अस। जब मेरे आका अपने किसी उम्मती पर खासुल खास करम फरमाते हैं, जब मेरे आका अपने किसी उम्मती को अपने करीब करते हैं, जब मेरे आका जब ये फैसला फरमा देते हैं कि इसको अंबिया सिद्दीकीन शहदा और सालिहीन में शामिल किया जाएगा, जब मेरे आका अपनी उम्मती पर एहसान फरमाते हैं तो उसको इश्क रसूल अता फरमाते हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार पे अगर आवाज भी बुलंद कर दी तो अमाल जाया हो जाते हैं। कुर्बान ये सईदी आपके ऊपर, मेरे मां, मेरे बाप, मेरे जान, मेरे माल, मेरी इज्जत, मेरी आबरू, मेरा सब कुछ, ये सवाल नहीं करना कि मेरे आका ने मुझे क्या दिया, सवाल ये करना मैंने अपने आका पर क्या फिदा किया, क्या छोड़ दिया, कुछ नहीं बाकी, सदीक के लिए बस अल्लाह उसका रसूल बस। इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि कितनी बड़ी मेहनत है आपकी, कितनी कोशिश है आपकी। जब गज़वे तबूक के मौके पर सामान तलब किया गया, सईद उमर फरमाते हैं आज मैं सबसे ज्यादा सामान लेके जाऊंगा, घर के 2 हिस्से किए, आधा सामान लेके मेरे आका की खिदमत में पहुंचे। सईद अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला घर का पूरा सामान समेट कर पहुंचे हुए। जब पूछा सिद्दीक अकबर से सिद्दीक घर पे क्या छोड़ा, फरमाते हैं कि सिद्दीक के लिए अल्लाह उसका रसूल बस। एक सहाबी मौजूद धाड़े मार मार के रोने लगे, कुछ भी नहीं था पास, खाली हाथ। वो एक यहूदी के पास गए, उसने कहा मैं तुम्हारे खेत में काम करता हूं, सारा दिन काम किया और फिर एक मुट्ठी भर खजूर मजदूरी के तौर पर मिली। वो मुट्ठी भर खजूर लेकर आए आका के पास, सही थी मेरे पास भी गई,
میرے آقا نے وہ کھجوریں لی, پورے سامان پہ بکھیر دی, کہا تمام سامان سے زیادہ قیمتی یہ کھجور ہے جو تو لے کر آیا. یہ نہ دیکھنا کہ آپ کی کوشش اللہ سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے اور اس پاکستان کے لیے کتنی چھوٹی یا کتنی بڑی ہے. اپنی نیتوں کو خالص رکھنا. میرے آقا کرم فرمانے والے, رحم فرمانے والے, مساکین کی کوششوں کو قبول فرمانے والے. کرپشن کی فکر نہ کرو. کرپشن اس لیے کہ سب سے حکمران ہے, سب سے بڑا پلیت ہے. وہاں پہ سیدنا عمر بن عبدالعزیز جیسا کوئی آئے گا نا تو لوگ دو سال کے اندر اس پاکستان میں دیکھنا, لوگ زکات لے کے پھریں گے, کوئی زکات لینے والا نہیں ہوگا. یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے بچے, یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے کہ کرپشن کتنی ہے, دہشت گردی کتنی ہے. ایک رات میں ٹھیک ہونے والے مسئلے ہیں. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے قرآن میں, قصاص نافذ کرو. ملک میں 3,000 دہشت گرد پکڑے ہوئے ہیں, آپ نے ان کو اگلے دن کھمبوں پہ ٹانگ دے. قصاص تو نافذ نہیں کرتے پھر کہتے ہیں کہ ملک میں دہشت گردی. اللہ کا حکم ہے کہ جو فساد سے لرد کرتا ہے اس کو سولی چڑھا دو. سارے حکمران جو کرپشن کر رہے ہیں فساد سے لرد میں, ان سب کو سولیاں چڑھا دو. 400-500 بندے کو سولی ٹانگو. ضرورت ہے کسی میں اس کے بعد خود کو حملہ کرے, دھماکہ کرے یا کرپشن کرے. ایک رات میں ٹھیک ہونے والا مسئلہ ہے. آپ کو کوئی شک ہے کہ اس ملک میں کرپٹ کون ہے اور دہشت گرد کون ہے؟ اللہ کے دین کو نافذ نہیں کرتے پھر کہتے ہیں مر گئے, لٹ گئے, پٹ گئے, تباہ ہو گئے. اللہ کا دین نافذ کرنا. اللہ کہتا ہے قصاص میں تمہاری زندگی ہے. ہم قصاص نافذ نہیں کرتے. پاکستان کے عدالتی نظام نے 10 سال میں ایک دہشت گرد کو سزائے موت نہیں سنائی. قصاص تو نہیں کیا نا, پھر کہتے ہیں خود کچھ حملہ کیسے رکے گا؟ یہی بات آپ کو کہیں. اللہ کا دین نافذ کرو. ایک رات کی بات ہے پورے ملک کو ٹھیک کرنا, ایک رات کی. اللہ کا کوئی بندہ آ کے اللہ کا دین نافذ کر دے, جو ملک میں کرپشن کرے گا, دہشت گردی کرے گا, اس کو کھمبوں پہ سولی چڑھا دیا جائے. کس کی جرت ہے اس کے بعد اس پاکستان کے ایک روپے کو خیانت کر یا کسی کی جان مال یا بکری اٹھا کے لے جائے؟ سب ٹھیک ہو جائے گا ایک رات میں انشاءاللہ.